बहुत शुक्रिया आप सबकी मोहब्बतों का। ख्वाजा विकार साहब की मोहब्बतें, उनका हुक्म आपके बीच में हाजिर हूं मैं। जगतियाल के बारे में हमेशा सुना करता था। टिपिकल साहब से एक मुशायरे में मुलाकात हुई तो जगतियाल को और जानने समझने का मौका मिला। पहली बार आपके बीच हाजिर हुआ हूं। मैं भी बहुत देर से अपना इस इंतजार में था कि मेरी भी बारी आए और मैं आपसे रूबरू हूं। बहुत शुक्रिया मोहसिन साहब की मोहब्बतों का। आइए 4 मिसरों से अपनी बात की शुरुआत करता हूं। जिन चीजों के लिए या तो बहुत बदनाम हूं या बहुत मशहूर हूं, कोशिश करता हूं कि उस तेवर से आपको रूबरू करवा सकूं। उधर जो लोग खड़े हैं उनसे भी गुजारिश करता हूं कि थोड़ी सी आप सबकी और शिरकत हो, आपकी दाद वाद मिले, आपकी तालियां वालियां बजें, क्योंकि आपकी तालियां हमारे लिए वैसे ही हैं, आपकी तालियां हमारे लिए वैसे ही हैं जैसे अमर सिंह के लिए जया प्रदा। तो थोड़ा सा ठीक ठाक ढंग से बजेंगी तो इंशाल्लाह मैं कुछ बेहतर सुना सकूंगा। विकार साहब का और उनके साथी रेहान साहब का, ख्वाजा यूनुस साहब का बहुत शुक्रिया कि जद्दा में पिछले दिनों उनसे मुशायरे में मुलाकात हुई। ऐसे ही मैं दम्माम के मुशायरे में गया हुआ था, उन लोगों ने एक छोटा सा प्रोग्राम रख लिया, वहां मुलाकात हुई और ऐसा रिश्ता जुड़ा कि अब उसे जिंदगी भर निभाना है। वो मुझे याद आता है जीवन रेड्डी साहब के, एक बार एक चूहिया ने एक हाथी से शादी रचा ली। सुहागरात के दिन हाथी मर गया। चूहिया बैठ के रो रही थी, जंगल के सारे जानवर उसे चुप करा रहे थे। चूहिया थी कि चुप होने का नाम नहीं ले रही थी। थक हार के सारे जानवरों ने चूहिया से कहा, ये बताओ क्या तुम सचमुच में हाथी से इतना ज्यादा प्यार करती थी कि उसके बिना रह नहीं सकती? तो चूहिया ने कहा कि प्यार वार तो छोड़ो, साथ सिर्फ एक रात का मिला, जिंदगी भर कब्र खोदने में बीत जाएगी। तो ख्वाजा विकार साहब से, यूनुस साहब से, रेहान साहब से कुछ ऐसा ही रिश्ता जुड़ा साहब कि अब इसे जिंदगी भर निभाने में बीत जाना है। बहुत प्यारे लोग हैं, बहुत मोहब्बत वाले लोग हैं। अशफाक साहब बहुत अच्छी निजामत कर रहे हैं। 4 मिसरे पढ़ता हूं। पूरे तेलंगाना को, हैदराबाद को, पूरे आंध्रा को बिहार जीतने की मुबारकबाद देता हूं। नफरतों की आंधियों को बिहार ने कहीं ना कहीं रोकने का काम किया। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं। अता फरमाइए। कि दूध को चाय, दूध ने चाय को हरा डाला। थोड़ा सा आपसे और बेदार हूं, मैं कोशिश करता हूं आपको पहुंचने की। दूध ने चाय को हरा डाला, दूध ने चाय को हरा डाला, सच ने अन्याय को हरा डाला, सच ने अन्याय को हरा डाला, सच ने। बहुत शुक्रिया। नहीं, वो मोहब्बतें हैं, वो सब भी सिलसिला चलता रहेगा, ये सब भी जरूरी चीजें हैं, ऐसे चलती रहेंगी इंशाल्लाह। अभी चचा भी आएंगे और मैं तो बहुत देर से, देखिए बुजुर्ग आदमी है, आखिरी वक्त है, सारी ख्वाहिशें पूरी होने दीजिए, कुछ भी रोकिएगा मत साहब। जितनी बार वो चाहे उन्हें पूरी छूट है। अल्लाह करे वो बात। अच्छा अभी से आ रहे हैं क्या? मैं उनकी मोहब्बतों को सलाम करता हूं। मैं पूरी दुनिया के मुशायरों में गया, लेकिन ये समझ लीजिए कि 24 कैरेट के आदमी है, इनको इंपोर्ट करके ले जाने का मन कर रहा है कि मतलब इन्हें ले जाया जाए। कमाल की छतरी है साहब, ऐसी छतरी है जिससे फूल बरसते हैं, वो अपने आप में बहुत अनूठी बात है। अल्लाह इन्हें सलामत रखे, इनकी छतरी को सलामत रखे। इनकी छतरी के न जाने कितनी चाचियां आई रही होंगी, पता नहीं। मैं सलाम बहुत शुक्रिया। इस्र भी है। हाँ, तस्वीर खींच लें। बहुत शुक्रिया। जी जी हो गई। अच्छा आपके चाचा हैं? शुक्रिया शुक्रिया। अच्छा, सच ने अन्याय को हरा डाला। चौथा मिसरा अगर मेरे तेवर का हो तो यहां से वहां तक एक एक हाथ हवा में उठे। दूध ने चाय को हरा डाला, सच ने अन्याय को हरा डाला, कर दिया ये बिहार ने साबित
क्या कहने हैं, वाह। भैंस ने गाय को हरा डाला। बहुत शुक्रिया, आपका हुक्म है। मैं दोबारा पढ़ दूं, ऐसा चाह रहे हैं आप? जी जी जी, मैं फिर से पढ़ता हूं। दूध ने चाय को हरा डाला, सच ने अन्याय को हरा डाला। आपको याद होगा जीवन रेड्डी साहब 56 का जो आंकड़ा है साहब, वो बड़ी बातें करते हैं हमारे प्रधानमंत्री साहब उस आंकड़े की। अब जाके पूरा हुआ है। 3 दिल्ली में, 53 बिहार में, अब जाके 56 पूरे हुए हैं। इससे पहले 56 नहीं थे। सच ने अन्याय को हरा डाला, दूध ने चाय को हरा डाला, कर दिया ये बिहार ने साबित, कर दिया ये बिहार ने साबित, भैंस ने गाय को हरा डाला, भैंस ने गाय को हरा डाला। 4 मिसरे और पढ़ता हूं साहब इसी तेवर के, कि लहरों ने कितना सर पटका, फिर भी साहिल हार गया। लहरों ने कितना सर पटका, फिर भी साहिल हार गया। हरियाणा के मासूमों से एक पत्थर दिल हार गया। हरियाणा के मासूमों से एक पत्थर दिल हार गया। जहां कभी अडवाणी का रथ रोक लिया था लालू ने, एक बार फिर उसी जगह अखलाक का कातिल हार गया। एक बार फिर उसी जगह अखलाक का कातिल हार गया। लहरों ने कितना सर पटका, फिर भी साहिल हार गया। बहुत शुक्रिया, बहुत अच्छा सुन रहे हैं संजय कुमार जी, फारूक साहब। पिछले 10-12 साल में देश ने बड़े अजीब अजीब मंजर देखे। एक प्रधानमंत्री मिले थे, वो बोलते ही नहीं थे। दूसरे हैं चुप ही नहीं होते हैं। और बंदा जिस समय जहाज में सवार होता है, ऐसा लगता है सिर्फ दूरबीन लेकर के बैठ रहा हो, ताकि ऊपर से देख सके कि दुनिया में कौन सा मुल्क बच गया है घूमने के लिए। इतनी शिद्दत के साथ वो साहब निकलते हैं। और मैं तो सोच रहा हूं कि जिस तादाद में वो दुनिया के तमाम मुल्कों का सफर कर रहे हैं, कुछ दिन में दुनिया के तमाम मुल्क खत्म हो जाएंगे, तब उनको घूमने के लिए कुछ नए मुल्क बसाने पड़ेंगे। इस शिद्दत के साथ वो निकले हैं। पिछले दिनों उन्होंने अपने सेक्रेटरी से कहा कि ये बताओ सेक्रेटरी साहब कि अब किस देश का दौरा बचा है। तो सेक्रेटरी ने कहा कि साहब अब तो सिर्फ दिल का दौरा बचा है, अब कहां मुल्कों का दौरा बचा हुआ। बड़ा गजब का प्रधानमंत्री नसीब हुआ है साहब। और मैं तो बताऊं आपको, जीवन रेड्डी साहब के कभी कभी जब वो तकरीरें करते रहते हैं ना, तो ऐसा लगता है कि कितनी खुशफहमी पाल रखी है उस शख्स ने, कितनी खुशफहमी पाल रखी है। कभी कभी वो तकरीर करते हैं तो ऐसा लगता है कि जैसे वो कहना चाह रहे हो कि मित्रों मैं चाहता तो मैं प्रधानमंत्री, तो मैं पंडित जवाहरलाल नेहरू से पहले भी बन जाता। मैं तो ये सोच के नहीं बना कि चाय कौन बेचेगा। इतनी खुशफहमी पाले हुआ शख्स में नसीब हुआ है साहब। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं, आप बहुत अच्छा सुन रहे हैं, बहुत मोहब्बतों से सुन रहे हैं, बस थोड़ा सा आपकी और बेदारी मुझे मिले। क्या खुदकुशी कर रहा किसान मगर, महाराष्ट्र से लेके तेलंगाना से लेके आंध्रा से लेकर के दिल्ली तक। मैं मिसरे पढ़ता हूं, अगर सच्चे लगे तो आपकी दुआएं मुझे मिले। कि खुदकुशी कर रहा किसान मगर, खुदकुशी कर रहा किसान मगर, उसको दौरों से कहां फुर्सत है।
مجھ کو ظالم کا طرفدار نہیں لکھ سکتے, مجھ کو ظالم کا طرفدار نہیں لکھ سکتے, کم سے کم وہ مجھے لاچار نہیں لکھ سکتے. جہاں ہتھیلی پہ لیے بول رہا ہوں جو سچ, اس کو اس دیش کے اخبار نہیں لکھ سکتے, اس دیش کے اخبار نہیں لکھ سکتے. ہمت کرتا ہوں اور آپ سے دعائیں مانگتا ہوں. بہت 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 شکریہ. خودکشی کر رہا کسان مگر اس کو دوروں سے کہاں فرصت ہے, جی تو کہتا ہے چیخ کر کہہ دو, جی تو کہتا ہے چیخ کر کہہ دو, ایسی سرکار تجھ پہ لعنت ہے, ایسی سرکار تجھ پہ لعنت ہے, ایسی سرکار تجھ پہ لعنت ہے. بہت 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 شکریہ, بہت محبتیں. پتہ نہیں چچا نے پھر سے اپنی چھتری میں پھول بھرے یا نہیں, میں تو انہیں کا انتظار کر رہا ہوں. وہ پچھلے دنوں جنہوں ریڈی صاحب بتاؤں کہ میرے الہ آباد میں سے آتا ہوں, ہائی کورٹ ہے بڑا مشہور تھا, تو وہاں مقدمہ چل رہا تھا. وکیل صاحب کو لگا کہ یار مقدمہ تو میں ہار رہا ہوں, تو انہوں نے ایک نئی ترکیب نکالی, قانون کی ایک کتاب نکالی اور اس کے پیج نمبر 100 پر 1,000 کے 10 نوٹ رکھے اور اس کو لنچ کے بعد لے جا کے جج صاحب کو دیا. کہا جج صاحب آپ میری بات شاید سمجھ نہیں پا رہے ہیں, یہ میں آپ کو قانون کی کتاب دے رہا ہوں, اس کا پیج نمبر 100 کھولیے اور اس کے بعد اس میں جو دھارا لکھی ہے اس سے شاید آپ میری بات سمجھ جائیں. جج صاحب نے اس کو غور سے دیکھا کھول کر کے چپ چاپ, اور اس کے بعد اسے دیکھ کے کہا کہ وکیل صاحب آپ نے بہت اچھا ثبوت پیش کیا ہے, میں چاہتا ہوں کہ اسی طرح کے 10 ثبوت اور پیش کیے جائیں. تو بڑا پیارا سا معاملہ ہے. چچا نے ایک بار اب تک پھول برسائے ہیں, میں چاہ رہا ہوں کہ 10ویں بار وہ اسی طرح سے آئے جائیں. ان کی محبتوں کو سلام کرتا ہوں. خودکشی کر رہا کسان مگر اس کو دوروں سے کہاں فرصت ہے, جی تو کہتا ہے چیخ کر کہہ دو, ایسی سرکار تجھ پہ لعنت ہے, ایسی سرکار تجھ پہ لعنت ہے. اور خامیاں ہماری بھی ہیں جگتیال والوں, خامیاں ہماری بھی ہیں. ہم نے وقت کے ظالموں سے, وقت کے بادشاہوں سے ڈرنا شروع کر دیا, لیکن اس سے ڈرنا چھوڑ دیا جو پوری کائنات کا مالک ہے. میں 4 مصرے پڑھتا ہوں. یہ جو اشارے ہمیں دکھ رہے ہیں, یہ جو اشارے دکھ رہے ہیں کہ ظالم بادشاہ مسلط کر دیے جا رہے ہیں, یا پھر ایسے اشارے دکھ رہے ہیں صاحب کہ کہیں نہ کہیں ہمیں جب جوڑنے کے لیے, ہمیں جگانے کے لیے شاید اللہ کی طرف سے یہ اشارہ ہے. ہم ایسے دور میں آ گئے ہیں, ہم اتنے بے حس ہو گئے ہیں کہ ہم حادثوں اور زلزلوں کی خبروں کو بھی واٹس ایپ اور فیس بک پر چٹخارے لے کے شیئر کر رہے ہیں. ہمارا ضمیر وہاں چلا گیا ہے. میں 4 مصرے پڑھتا ہوں کہ پہلے آتا تھا اب نہیں آتا, پہلے آتا تھا اب نہیں آتا, ڈر میں بھی یاد رب نہیں آتا, ڈر میں بھی یاد رب نہیں آتا. کانپتی ہے زمین گناہوں سے, کانپتی ہے زمین گناہوں سے, زلزلہ بے سبب نہیں آتا, زلزلہ بے سبب نہیں آتا. آتا تھا اب نہیں آتا, ڈر میں بھی یاد رب نہیں آتا. کانپتی ہے زمین گناہوں سے, زلزلہ بے سبب نہیں آتا, زلزلہ بے سبب نہیں آتا. یہ جو قدرت کی مار ہے,
یہ جو اللہ کی مار ہے اسے ہم آپ سمجھیں نہ سمجھیں، لیکن اس دیش کی سیاست کا ایک بہت بڑا چہرہ ہے جو بہت سلیقے سے سمجھ رہا ہے۔ میں 4 مصرے پڑھتا ہوں، اگر لگ جائے کہ میں نے سلیقے سے بات کہہ دی ہے اس کا نام ان 4 مصروں میں شامل کر کے، تو مجھے اب تک کی سب سے بڑی دعا چاہیے۔ پڑھتا ہوں، سنے گا کہ تیری شعلہ بیانی سے زیادہ کون سمجھے گا، تیری شعلہ بیانی سے زیادہ کون سمجھے گا، لہو کا رنگ پانی سے زیادہ کون سمجھے گا، لہو کا رنگ پانی سے زیادہ کون سمجھے گا، آج قدرت کی لاٹھی میں کہاں آواز ہوتی ہے، اب دعائیں دینا مجھے، آج قدرت کی لاٹھی میں کہاں آواز ہوتی ہے، یہ باتیں آڈوانی سے زیادہ کون سمجھے گا، یہ باتیں آڈوانی سے زیادہ کون سمجھے گا۔ پچھلے دنوں جس نے بھی ذرا سا بھی خلاف بولا تو تمام نئے ککر متوں کی طرح اگائے ہوئے لوگ باہر آ گئے کہ انہیں پاکستان بھیج دیا جائے۔ لیکن صاحب حد تو جس دن رزلٹ آیا اس دن ہوئی جب اڈوانی جی نے کہا کہ ہار کی سمیکشا کی جانی چاہیے، کہیں نہ کہیں کچھ گڑبڑ تو ہے، تو جو ہمیں پاکستان بھیج رہے تھے وہ پشو پیش میں پڑ گئے کہ ان کو کہاں بھیجا جائے، انہیں تو پاکستان بھی نہیں بھیجا جا سکتا کیونکہ یہ تو آئے ہی پاکستان سے ہیں۔ لہو کا رنگ پانی سے زیادہ کون سمجھے گا، آج قدرت کی لاٹھی میں کہاں آواز ہوتی ہے، یہ باتیں آڈوانی سے زیادہ کون سمجھے گا، اور تیری مرضی ہے جو چاہے تو میرے یار پیدا کر۔ ایسے ڈائن نما شکلوں کے لوگ چینلوں پہ آج کل آ کے بتا رہے ہیں کہ نہیں اتنے کرو اتنے کرو یہ کرو، اگر بچے صحیح سے ان کا چہرہ دیکھ لیں تو دن بھر کھانا نہ کھائیں ڈر کے مارے، ایسے چہرے آ رہے ہیں صاحب۔ اور میں تو جہاں سے آتا ہوں جیون ریڈی صاحب، آپ تو خوش نصیب لوگ ہیں کہ ادھر اس طرح کی نفرت والی آوازیں کم ہیں، میں جہاں سے آتا ہوں وہاں تو قدم قدم پہ چلتے چلتے ٹھوکروں میں ایسے لوگ نظر آتے ہیں۔ حال یہ ہے، میں مصرے پڑھتا ہوں کہ تیری مرضی ہے جو چاہے تو میرے یار پیدا کر، بھلے ہی چائے والا یا کہ چوکی دار پیدا کر، بھلے ہی چائے والا یا کہ چوکی دار پیدا کر، بڑی حیرت ہے وہ خود ایک بھی پیدا نہ کر پائے۔ پیچھے تک آپ کی دعائیں ملے مجھے، بڑی حیرت ہے وہ خود ایک بھی پیدا نہ کر پائے، جو ہر بھاشن میں کہتے ہیں کہ بچے 4 پیدا کر، جو ہر بھاشن میں کہتے ہیں۔ محبتوں کو سلام، حالانکہ یہ مشاعروں کی روایت نہیں ہے لیکن چونکہ اس میں ان کے جذبے شامل ہیں تو میں اس کی بے قدری بھی نہیں کر سکتا، اور میں بزرگ ہوں بھی نہیں، چھوٹا ہوں تو چاکلیٹ کھانے کے کام آ جائیں گے، تو ان کی محبتوں کا بہت شکریہ۔ تیری مرضی ہے جو چاہے تو میرے یار پیدا کر، بھلے ہی چائے والا یا کہ چوکی دار پیدا کر، بڑی حیرت ہے وہ خود ایک بھی پیدا نہ کر پائے،
جو ہر بھاشن میں کہتے ہیں کہ بچے 4 پیدا کر. دیش عجیب عجیب منظر دیکھ رہا ہے صاحب. آپ کو یاد ہوگا, آپ کی آنکھوں میں ایک منظر ہوگا کہ ایک سوٹ ہے, اس کی بولی لگ رہی ہے, تو کچھ تتھا کتھت دلال اس بولی کو 4 کروڑ سے زیادہ تک لے جا رہے ہیں. ہماری آنکھیں ایسا منظر بھی دیکھ رہی ہیں, لیکن ہماری آنکھیں بے شرمی کا ایسا منظر بھی دیکھ رہی ہیں کہ ایک طرف تو ایک سوٹ کی بولی 4 کروڑ سے زیادہ تک جا رہی ہے, لیکن وہیں دوسری طرف چھتیس گڑھ میں مارے گئے سینکوں کی وردیاں 4 دن تک کوڑے کے ڈھیر میں پڑی رہ رہی ہیں. ہماری آنکھیں بے شرمی کا ایسا منظر بھی دیکھ رہی ہیں. عجب سی بے حسی ہے, اس کا دامن نم نہیں ہوتا. عجب سی بے حسی ہے, اس کا دامن نم نہیں ہوتا کہ اس کے پھینکنے کا سلسلہ بھی کم نہیں ہوتا. جو کل تک کتے کے پلوں کا بھی ماتم مناتا تھا, جو کل تک کتے کے پلوں کا بھی ماتم مناتا تھا, اسے اب سینکوں کی موت کا بھی غم نہیں ہوتا. اسے اب سینکوں کی موت کا بھی غم نہیں ہوتا. کس سے گفتگو کی جائے, کس سے بات کہی جائے. آئیے میں 4 مصرے پڑھتا ہوں اور سیدھے سیدھے روبرو ہوں اس دلال سے جو گجرات سے آیا تھا اور جس نے اس سوٹ کی بولی 4 کروڑ سے زیادہ میں لگائی. اس کا انعام بھی اسے مل چکا ہے. میں 4 مصرے پڑھتا ہوں اس سے روبرو ہوتے ہوئے کہ بڑھاپا کیا خریدا ہے, جوان مردی خریدو تم. بڑھاپا کیا خریدا ہے, جوان مردی خریدو تم. وطن کے چاہنے والوں کی ہمدردی خریدو تم. وطن کے چاہنے والوں کی ہمدردی خریدو تم. سیاسی شخص کی اترن کو لینے سے تو بہتر ہے. مصرے سچے ہو تو اب تک کی سب سے بڑی دعائیں مانگتا ہوں آپ سے. سیاسی شخص کی اترن کو لینے سے تو بہتر ہے وطن پر مرنے والے شخص کی وردی خریدو تم. وطن پر مرنے والے شخص کی وردی خریدو تم. وطن پر مرنے والے شخص کی وردی خریدو تم. بڑھاپا کیا خریدا ہے, جوان مردی خریدو تم. وطن کے چاہنے والوں کی ہمدردی خریدو تم. 4 مصرے اور پڑھتا ہوں. بہت خوبصورت سا ماحول ہے اور میں بہت مبارکباد دوں گا کہ آپ نے اس قلعے کی دیواروں کو آباد کرنے کا جو ایک بیڑا اٹھایا ہے, اس کے لیے بزم اردو ادب کو بہت مبارکباد. مجھے پتا چلا محسن صاحب کے آپ کے ابو بھی الحمدللہ اردو کی خدمت دل و جان سے کیا کرتے تھے. میں ان کو بھی یاد کرتے ہوئے, ان کی بھی محبتوں کو سلام کرتے ہوئے آئیے 4 مصرے اور پڑھتا ہوں. جمع ریڈی صاحب, میں جس ضلع سے آتا ہوں اس کے پڑوس میں ایک ضلع ہے اناؤ. وہاں ایک سانسد پائے جاتے ہیں, میں نام نہیں لوں گا, نہیں آپ جان جائیں گے کہ میں ساکشی مہاراج کی بات کر رہا ہوں. ماحول ہے اور میں بہت مبارکباد دوں گا کہ آپ نے اس قلعے کی دیواروں کو آباد کرنے کا جو ایک بیڑا اٹھایا ہے, اس کے لیے بزم اردو ادب کو بہت مبارکباد. مجھے پتا چلا محسن صاحب کے آپ کے ابو بھی الحمدللہ اردو کی خدمت دل و جان سے کیا کرتے تھے. میں ان کو بھی یاد کرتے ہوئے, ان کی بھی محبتوں کو سلام کرتے ہوئے آئیے 4 مصرے اور پڑھتا ہوں. جمع ریڈی صاحب, میں جس ضلع سے آتا ہوں اس کے پڑوس میں ایک ضلع ہے اناؤ. وہاں ایک سانسد پائے جاتے ہیں, میں نام نہیں لوں گا, نہیں آپ جان جائیں گے کہ میں ساکشی مہاراج کی بات کر رہا ہوں. انہیں ہر دن منہ سے الٹی کرنے کی عادت ہے صاحب, اور وہ الٹی اس لیے کرتے ہیں تاکہ اخباروں پر بکھر سکے, سرخی بن سکے. پچھلے دنوں ان کا بیان آیا کہ مدرسوں میں یہ پڑھایا جاتا ہے, مدرسوں میں وہ پڑھایا جاتا ہے, مدرسوں سے یہ نکلتے ہیں وہ نکلتے ہیں. ٹھیک ہے صاحب, آپ کو اس دیش کی سیاست نے حق دیا ہے کہ آپ دیش کی سب سے بڑی پنچایت میں بیٹھ کے کچھ بھی بولیں, لیکن ہمیں جس چیز پر ناز ہے میں 4 مصروں میں بتاتا ہوں, اگر سچے ہوں تو آپ کی دعائیں ملیں. کہ نہیں ایسا نہیں ہے کل یا پرسوں سے نہیں نکلے,
نہیں ایسا نہیں ہے کل یا پرسوں سے نہیں نکلے، کئی ارمان ہیں دل میں جو برسوں سے نہیں نکلے، کئی ارمان ہیں دل میں جو برسوں سے نہیں نکلے۔ او آسارام نتیانند یا کے پال بابا ہو، اگر لگ جائے کہ عمران نے آپ کے دل کی بات کہہ دی ہے تو میرا دامن بھریے گا اپنی دعاؤں سے۔ او آسارام نتیانند یا کے پال بابا ہو، خدا کا شکر ہے یہ سب مدرسوں سے نہیں نکلے، خدا کا شکر ہے یہ سب نہیں ہے کل یا پرسوں سے نہیں نکلے، کئی ارمان ہیں دل میں جو برسوں سے نہیں نکلے۔ او آسارام نتیانند یا گے پال بابا ہو، خدا کا شکر ہے یہ سب مدرسوں سے نہیں نکلے، خدا کا شکر ہے یہ سب مدرسوں سے نہیں نکلے۔ اور یہ کس نے کہہ دیا تم سے کہ ان کا بم سے رشتہ ہے؟ اس دیش کا ایک ذمہ دار ناگرک، اس دیش کا ایک ذمہ دار شہری بہت سلیقے سے اپنی بات کہنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ کس نے کہہ دیا تم سے کہ ان کا بم سے رشتہ ہے؟ بہت ہے زخم سینے میں فقط مرہم سے رشتہ ہے، بہت ہے زخم سینے میں مرہم سے رشتہ ہے۔ وہ تم ہو جو تجارت کرتے ہو بارود کی صاحب، وہ تم ہو جو تجارت کرتے ہو بارود کی صاحب، یہ ہے ایمان والے ان کا بس زمزم سے رشتہ ہے، یہ ہے ایمان والے ان کا بس زمزم سے رشتہ ہے۔ اور نہ بنگلہ دیش پاکستان اور نہ چین والے ہیں۔ ہر دن فضول کی باتیں بھیج دو بھیج دو بھیج دو۔ میرا دوست محشر افریدی ایک شعر کہتا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان چھوڑ دیں ہم، وہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان چھوڑ دیں ہم، بتاؤ بھوت کے ڈر سے مکان چھوڑ دیں ہم؟ کیا کہنے ہیں، واہ واہ واہ۔ نہ بنگلہ دیش پاکستان اور نہ چین والے ہیں، وطن سے پیار ہے ایمان، ہم اس دین والے ہیں، وطن سے پیار ہے ایمان، ہم اس دین والے ہیں۔ ہمارے تار کو مت جوڑیے یاسین بھٹکل سے، ہمارے تار کو مت جوڑیے یاسین بھٹکل سے، ہم ایسے لوگ ہیں جو سورہ یاسین والے ہیں، ہم ایسے لوگ ہیں جو سورہ یاسین والے ہیں۔ بہت شکریہ، بہت محبتیں۔ آدرنی ایم ایل اے صاحب فاروق صاحب ماشاءاللہ ایم ایل سی ہیں، سنجے کمار صاحب، اس دیش میں ایک ابھیان شروع کیا گیا ہے صاحب، کچرا اکٹھا کیا جاتا ہے، پھر فوٹوگرافر بلوائے جاتے ہیں، پھر جھاڑو لگائی جاتی ہے، اور دوسرے دن اخباروں کی سرخیاں بنتی ہیں کہ سوچھ بھارت ابھیان۔ ٹھیک ہے صاحب، آپ کی منشا ٹھیک ہو سکتی ہے،
آپ کی مہم ٹھیک ہو سکتی ہے، لیکن ہمارے بھی کچھ درد ہے صاحب، اسے تو ہم گنائیں گے۔ میں 4 مصرے پڑھتا ہوں کہ کسی بھی مولوی سے یا کہ سادھو سے نہ چھوٹے گا، کسی بھی مولوی سے یا کہ سادھو سے نہ چھوٹے گا، مداری کے کسی کرتب سے جادو سے نہ چھوٹے گا، مداری کے کسی کرتب سے جادو سے نہ چھوٹے گا۔ صفائی کر رہے ہو تو ذرا دامن کی بھی کر لو، آپ کی دعاؤں کے ساتھ ان تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ میں پڑھتا ہوں، صفائی کر رہے ہو تو ذرا دامن کی بھی کر لو، ہمارے خون کا دھبا ہے جھاڑو سے نہ چھوٹے گا، ہمارے خون کا دھبا ہے جھاڑو سے نہ چھوٹے گا۔ بہت شکریہ۔ 2 منٹ 2.5 منٹ ایک بہت چھوٹی سی نظم پڑھتا ہوں، انشاءاللہ آپ تک پہنچنے کی کوشش کرتا ہوں کہ ہاتھوں کی صفائی چھپاتا ہے، وہ کالی کمائی چھپاتا ہے، دعویٰ ہے مسیحائی کا مگر خود اپنی لگائی چھپاتا ہے۔ من کی بات کر رہے ہیں صاحب، جن کو دیش نے اپنے من کی بات سنانے کے لیے چنا تھا، وہ صرف من کی بات کر رہے ہیں، اور وہ بھی ریڈیو پر۔ پچھلے دن ایک بزرگ نے جب ان کی ریڈیو پہ من کی بات سنی تو بڑا افسوس جتاتے ہوئے کہا کہ بیٹا اگر تم نے صحیح وقت پر بی بی سے من کی بات کری ہوتی تو آج ریڈیو پر من کی بات نہ کرنی پڑتی۔ میں مصرع پڑھتا ہوں صاحب، بہت اچھا سن رہے ہیں آپ، بڑے پیار سے سن رہے ہیں، بس تھوڑا سا آپ سب کی اور شرکت ہو کہ ہاتھوں کی صفائی چھپاتا ہے، وہ کالی کمائی چھپاتا ہے، دعویٰ ہے مسیحائی کا مگر خود اپنی لگائی چھپاتا ہے۔ میڈیا نے جو گڑھ رکھا ہے اس جھوٹی شان کا کیا ہوگا۔ اب یہاں سے وہاں تک جنہوں نے اب تک ہاتھ نہیں کھولا میں انہیں میں قسم دیتا ہوں ایک ہاتھ ہوا میں اٹھنا چاہیے۔ میڈیا نے جو گڑھ رکھا ہے اس جھوٹی شان کا کیا ہوگا۔ جو امید پالے بیٹھے ہیں اچھے دنوں کی، بڑی سہانوبھوتی ہے، بڑی سمپیتھی ہے میری ان کے ساتھ، میں انہیں بتاتا ہوں میڈیا نے جو گڑھ رکھا ہے اس جھوٹی شان کا کیا ہوگا۔ جو بیوی کا نہ ہوا بھلا وہ ہندوستان کا کیا ہوگا، وہ ہندوستان کا کیا ہوگا، ہندوستان کا کیا ہوگا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت محبت ہے، آپ بہت پیارے لوگ ہیں۔ میں تو بڑا ڈرا سا آیا تھا اشفاق بھائی، بہت شکریہ، بہت محبت ہے سنجے صاحب آپ کو، بہت ڈرا سا اشفاق بھائی میں آیا ہوا تھا۔ میں تو سوچ رہا تھا تلنگانہ والے لوگ ہیں یہ جلدی کچھ دیتے نہیں ہیں صرف لیتے ہیں، انہوں نے تلنگانہ لے کے بتا دیا کہ یہ صرف لیتے ہیں، تو انہیں بہت مبارکباد۔ میں تو بڑا ڈرا سوچ رہا تھا کہ کیسے کام چلے گا، حالانکہ آپ کے علاقے کے جو لوگ ہیں، میں ٹپیکل سے جب ملا اسی سمے مجھے لگا تھا کہ ماشاءاللہ انہیں چیزوں کو بہت سلیقے سے سمجھنے کا اور کام لینے کا ہنر آتا ہے۔ اور محسن صاحب کو تو بہت مبارکباد، مجھے بلانا تھا تو انہوں نے آس پاس میں کسی سے کانٹیکٹ نہیں کیا، سیدھے جدہ فون لگایا، وقار صاحب کو پکڑا، یونس صاحب کو پکڑا، ریحان بھائی کو پکڑا، اور وہاں سے سیدھے مجھے حکم دلوایا۔ میں ان کے اندر جو ٹیکنیکل سمجھ ہے اس کے لیے انہیں مبارکباد۔ اگر میں کبھی پردھان منتری بنا تو میں انہیں وت منتری ضرور بناؤں گا، بہت ماشاءاللہ اچھے آدمی ہیں۔ اور محسن صاحب کو 50 روپے کا کام جو ہے وہ 5 روپے میں لینے کا ہنر آتا ہے صاحب، یہ ہنر ہے صاحب آپ کے محترم محسن صاحب کو، اللہ انہیں سلامت رکھے۔ وہ پچھلے دنوں اشفاق بھائی ایک جگتیال کا
ایک حیدرآباد کا اور ایک ممبئی کا، 3 دوست سفر کر رہے تھے، باتیں چلنے لگی کہ صاحب ہم مستی سے جیتے ہیں، ہم پیسے خرچ کرتے ہیں انٹرٹینمنٹ کے لیے، ہم منورنجن کے لیے پیسے خرچ کرتے ہیں۔ اچھا جیون ریڈی صاحب جیسا ایم ایل اے جسے نصیب ہو، وہ ایک ایک بچے کو سیاست سکھا دے صاحب کی کیسے کہاں کیا کام کرنا ہے۔ الحمدللہ بڑے پولیٹیکل آدمی ہیں صاحب، ہماری طرف آپ جیسے لوگ نہیں پائے جاتے، خدا کرے ادھر بھی اس طرح کے لوگ ایکسپورٹ کر کے لے جائے جائیں اور پائے جائیں۔ بڑی مبارکباد آپ کو، یہاں بیٹھے ہوئے فاروق صاحب کو بہت مبارکباد دیتا ہوں، سنجے صاحب کے جذبوں کو سلام کرتا ہوں۔ ہم شاعر، ایک بات یہ سمجھ لیجئے گا دوستو، ہم شاعر جو ہیں وہ سماج کا آئینہ ہیں۔ میں دنیا بھر کے مشاعروں میں جاتا ہوں، مہمان خصوصی یا پھر جو پولیٹیکل لوگ ہوتے ہیں وہ شمع روشن کرتے ہیں، فیتا کاٹتے ہیں، ایک آدھ شاعر کو بمشکل سنتے ہیں اور نکل لیتے ہیں، کیونکہ آئینے کے سامنے بیٹھنے کی ہمت سب میں نہیں ہوتی۔ کیا کہنا ہے، آئینے کے سامنے تو صاحب وہی بیٹھ سکتا ہے جس کا دامن صاف ستھرا ہو، تو یقیناً آپ لوگوں نے کچھ نہ کچھ دامن ان کا صاف ستھرا رکھا ہوا ہے۔ یہ آپ کا ڈر ہے، میں تو یہ کہوں گی عوام اچھی ہو جائے تو پولیٹیکل انسان کو اچھا ہونا ہی پڑتا ہے۔ تو بہت مبارکباد جگتیال والوں، آپ بہت سمجھدار لوگ ہیں صاحب۔ ممبئی کا، حیدرآباد کا، جگتیال کا، 3 سفر کر رہے تھے، بات چلی ہم پیسے خرچ کرتے ہیں، یہ ہوا کہ ثابت کرو۔ ممبئی والے نے کہا اچھا، بہت سمپل سی بات ہے، اس نے 500 کی نوٹ نکالی جیون ریڈی صاحب، اس کو موڑ کر کے سگریٹ بنایا، جلا کے سگریٹ پینے لگا، بولا دیکھو ہم 500 روپے کا لمحہ بھر میں سگریٹ پی جاتے ہیں۔ دونوں پلٹ کے حیدرآباد والے کی طرف دیکھنے لگے، حیدرآباد تو ماشاءاللہ حیدرآباد ہے۔ اس نے 1000 کی نوٹ نکالی، اس کو موڑ کے جلایا، جلا کے سگریٹ پینے لگا، کہا دیکھو ہم 1000 روپے کی لمحہ بھر میں سگریٹ پی جاتے ہیں۔ اب دونوں پلٹ کر کے جگتیال والے کی طرف دیکھنے لگے کہ بیٹا 1000 سے تو بڑی نوٹ بھی نہیں ہوتی، اب کیا کرے گا؟ لیکن بھئی جگتیال تو جگتیال ہے، الحمدللہ یہاں کے لوگ کمال کے ہیں۔ اس نے لمحہ بھر سوچا، پھر اپنی بریف کیس کھولی، چیک بک نکالی، اس میں بھرا 5 لاکھ، اس کو موڑ کے جلا کے سگریٹ پینے لگا۔ یہ کمال ہے جگتیال والوں آپ کا، بہت مبارکباد دیتا ہوں۔ آپ بڑے زندہ دل لوگ ہیں، بڑے پیارے لوگ ہیں، اللہ آپ کو محبتیں آپ سارے لوگوں کو۔ بہت شکریہ، بہت محبت ہے۔ اچھا اپنی تعریف پہ آدمی جتنا خوش ہو سکتا ہے اس سے زیادہ خوش ہوئے ہیں آپ لوگ، تو آپ لوگوں کو اس چیز کے لیے بھی مبارکباد دیتا ہوں کہ الحمدللہ آپ بڑے مطلب چیزوں کو سمجھنے والے اور چیزوں کا جشن منانے والے لوگ ہیں۔ بہت محبتیں، بڑی مالائیں آپ نے لا کر کے دی ہیں، اللہ آپ کی محبتوں کو سلامت رکھے۔ میڈیا نے جو گڑھ رکھا ہے اس جھوٹی شان کا کیا ہوگا، جو بیوی کا نہ ہوا بھلا وہ ہندوستان کا کیا ہوگا، وہ ہندوستان کا کیا ہوگا۔ ایک بہت چھوٹی سی نظم پڑھنے کا میرا من ہے، میری خواہش ہے، اشفاق صاحب سے اجازت چاہ رہا ہوں، وقت میرا خیال ہے ٹھیک ٹھاک ہے، بھی ایک راؤنڈ مجھے اور پڑھنا ہے۔ میں تھوڑی دیر جانتا ہوں کہ میرے بعد یہ جو مہمانان ہیں وہ چلے جائیں گے، تو میں بھی کوشش کر رہا ہوں کہ انہیں زیادہ سے زیادہ سنا کر کے تب ودا کیا جائے، اتنا سنا دیا جائے کہ وہ ودا ہی ہو جائے، مطلب یہ کوشش کر لی جائے۔ وہ پچھلے دن ایک مشاعرہ چل رہا تھا، ایک شاعر نے بہت لمبی سی غزل چھیڑ دی صاحب، سامنے بیٹھا ہوا شہر کا ایک بڑا امپورٹنٹ آدمی، بڑا رئیس آدمی، وہ انتقال فرما گیا سنتے سنتے، صدمے سے پولیس نے گرفتار کر لیا شاعر کو، معاملہ عدالت تک گیا، آخری دن آیا فیصلے کا، تو جج نے کہا کہ دیکھ شاعر، تیری وجہ سے شہر کا ایک ٹھیک ٹھاک ذمہ دار آدمی مر گیا، تیری سزا تو بنتی ہے، آخری خواہش بتا دے، تیری سزا تو موت ہے، تو اب اپنی آخری خواہش بتا دے جلدی سے۔ شاعر بھی بڑا سمجھدار، اشفاق صاحب جیسا، اس نے جج صاحب سے کہا کہ جج صاحب اب میرا آخری وقت ہے، میں مرنے والا ہوں، میری آخری خواہش بس اتنی ہے کہ میں نے جو غزل وہاں سنائی تھی وہی میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ بہت دیر تک ان کو سنا سکوں۔ آپ بہت اچھا سن رہے ہیں صاحب، بہت پیار سے سن رہے ہیں، بالکل ایک تازہ تازہ نظم آپ کو سنانی ہے، لیکن اس سے پہلے میرے دل سے جڑی ہوئی ایک نظم ہے، میں وہ پڑھ دوں انشاءاللہ، اس کے بعد 2.5-3 منٹ کی ایک نظم پڑھ کے گھر واپسی، گھر واپسی، گھر واپسی، بڑی باتیں ہوئی گھر واپسی کی، میں جہاں سے آیا ہوں وہاں تو کچھ زیادہ ہی یہ باتیں ہیں۔ میں ایک نظم پڑھتا ہوں صاحب، لیکن اس نظم کی تمہید میں بس اتنا پڑھتا ہوں کہ دنیا کی ایک سپر پاور کنٹری میں ایک شخص تھا جس کے پیروں کی تھرکن پر ایم ایل اے صاحب دنیا اربوں ڈالر لٹا دیتی تھی، اربوں ڈالر لٹا دیتی تھی، لیکن اس شخص کو کہیں سکون نہیں ملتا تھا، تو اس نے اپنے چچیرے بھائی سے کہا کہ مجھے سکون کی تلاش ہے، تو اس کے چچیرے بھائی نے کہا کہ سکون چاہتے ہو تو قرآن پڑھو۔ اس شخص نے قرآن پڑھی اور اس کے بعد وہ ایمان میں داخل ہوا۔ اس شخص کا نام مائیکل جیکسن تھا۔ کچھ بات تو ہے میرے اسلام میں،
कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में। आप रेट लगा रहे हैं 5 लाख के घर वापस आ जाओ, यहाँ अरबों डॉलर लुटा करके लोग इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं। कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में कि जिसके मुक्के से दुनिया कांपती थी वो शख्स आखिरकार मोहम्मद अली हो जाता है। कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में कि जिस माइक टायसन के खौफ से रिंग में बड़े बड़े मुक्केबाज कांपते थे वो पिछले दिनों काबे का तवाफ करता हुआ नजर आता है। कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में कि जिस ब्रायन लारा के बल्ले से निकले वेरन दुनिया की आंखें चुदिया देते थे वो इस्लाम कबूल कर लेता है। कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में साहब, कुछ बात तो है। आप कैसी भी तस्वीर बनाने की कोशिश करो दुनिया में, लेकिन हम मोहब्बत के मानने वाले लोग हैं। हम उनके मानने वाले लोग हैं कि जिन पर कूड़ा फेंका जाता था और एक दिन नहीं फेंका गया तो वो तलाशने गए कि उस बुढ़िया का हाल क्या है। हम तो उनके मानने वाले हैं। कोई भी तस्वीर बनाओ साहब, कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में, कुछ बात तो है, कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में साहब कि सुनीता विलियम्स जब अंतरिक्ष में जाती हैं तो उन्हें सिर्फ 2 जगह रोशनी दिखाई पड़ती है और वो दोनों जगह हैं मक्का और मदीना। कुछ बात तो है मेरे इस्लाम में। मैं नज़्म पढ़ता हूं, अगर सच्ची लग जाए और ईमान में जरा सी भी हरारत पैदा करे तो आप सबसे दुआएं मिले। पढ़ता हूं, सुनेगा। कह रहा हूं मैं ये नाप कर तोल कर, मेरी नज्म बगावत नहीं है, मेरी नज्म किसी को गाली नहीं है, मैं बहुत सलीके से अपने दिल का दर्द आप तक पहुंचाने की कोशिशें कर रहा हूं। माइक थोड़ा सा बेहतर और हो सके तो कर दें। कह रहा हूं मैं ये नाप कर तोल कर, अपने ईमान की आवाज पर बोल कर, अपने ईमान की आवाज पर बोल कर, ख्वाब घर वापसी का जो बुनते हैं वो, ख्वाब घर वापसी का जो बुनते हैं वो, मेरी धड़कन सुने कान को खोल कर, मेरी धड़कन सुने कान को खोल कर, हम मोहम्मद के इस्लाम की शान पर जरा सा ईमान में हरारत पैदा हो तो बताना कि उनसे कितनी मोहब्बत करते हो। हम मोहम्मद के इस्लाम की शान पर कल भी कुर्बान थे, अब भी कुर्बान है, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, मेरे भारत तेरी आन है, शान है। कभी कभी सोचता हूं अशफाक साहब जी कि आखिर कितनी उम्मीदें करता है ये सिस्टम, ये प्रशासन, ये हुकूमतें हमसे। हमारे हाथ में शहनाई थमाई गई तो हम उस्ताद बिस्मिल्लाह खान बन गए, हमारे हाथ में सरोद थमाया गया तो हम उस्ताद अमजद अली खान बन गए, हमारे हाथ में तबला थमाया गया तो हम उस्ताद जाकिर हुसैन बन गए, हमारे हाथ में टेनिस का रैकेट पकड़ाया गया तो हमारी बेटियां सानिया बन गई, हमारे हाथ में क्रिकेट का बल्ला पकड़ाया गया तो हम इरफान पठान, जहीर खान, मोहम्मद शमी और यूसुफ पठान बन गए। हमारे हाथ में साइंस दिया गया तो हम इस देश को परमाणु संपन्न बनाने वाले कलाम बन गए। हमारे हाथ में म्यूजिक दिया गया तो हम इस देश को आस्कर दिलवाने वाले रहमान हो गए। चूंकि हमें अव्वल रहने की आदत है, क्योंकि हमें अव्वल रहने की आदत है साहब, तो हो सकता है कि पांव लड़खड़ाए हों तो हम हाजी मस्तान भी हो गए हों, बट इट्स ए ब्लैक। जिस तरह के स्पेक्ट्रम है, इंद्रधनुष है, उसमें बहुत सारे रंग हैं, उसके आसपास काला रंग भी होता है। मैं सिस्टम से, प्रशासन से, हुकूमतों से गुजारिश करता हूं कि हमारी ये जो मासूम सी नस्ल है इसे आप उस काले रंग से क्यों पहचान रहे हैं? हमारी जिंदगियों के जो और रंग हैं हमें उससे पहचानिए। हम इस मुल्क की तरक्की में शाना बशाना आपके साथ खड़े हुए हैं। मैं पढ़ता हूं। मेरे भारत तेरी आन है, शान है, मेरे भारत तेरी आन है, शान
मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं। पहला बंद पढ़ता हूं इस नज़्म का साहब कि हम तो फारस अरब से भी आए नहीं। हमारी आंखें खुली तो शायद हमने पड़ोस में जीवन रेड्डी साहब को देखा, हमारी आंखें खुली तो शायद हमने पड़ोस में संजय जी को देखा। हम उस मुल्क के खूबसूरत ताने बाने से निकले हुए लोग हैं। हम तो फारस अरब से भी आए नहीं, तेरे अपने हैं हम तो पराए नहीं, तेरे अपने हैं हम तो पराए नहीं। इस तरह से सितम हम पे ढाए गए, इस तरह से सितम हम पे ढाए गए, मुद्दतें हो गई मुस्कुराए, मुद्दतें हो गई मुस्कुराए नहीं, मुद्दतें हो गई मुस्कुराए नहीं। ये सितम ही तो है साहब, ये सितम ही तो है। हम चेहरे से मुसलमान नहीं लगते हैं, लेकिन हम ट्रेनों के फर्स्ट क्लास में सफर करते हैं और हमारे मोबाइल पे फोन आता है, हम जवाब में जब वालेकुम अस्सलाम कहते हैं तो हमारे आसपास की सवारियों के चेहरों के एक्सप्रेशंस बताते हैं कि ये सितम ही तो है साहब। कुछ ना कुछ बदला है पिछले 10-12 साल में मुल्क में, बहुत हमें समझने की जरूरत है और इस पे बात करने की जरूरत है। देश बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। संजय जी, आपने ये बात कही कि आपने नफरतों की उस आंधी को रोकने का काम किया है, मैं आपको सैल्यूट करता हूं, लेकिन इस बात को और आगे बढ़ाने की जरूरत है। देश बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है। राम का मंदिर बनाने वाले लोग नाथू राम का मंदिर बनाने की मुहिम में लग गए हैं। देश बहुत बुरे दौर से गुजर रहा है, हमें समझना पड़ेगा। मुद्दतें हो गई मुस्कुराए नहीं, इस तरह से सितम हम पे ढाए गए, मुद्दतें हो गई मुस्कुराए नहीं। ये दीवार है मेरे आसपास, गवाह है मेरे इन मिसरों की, और इस दीवार जैसी इस मुल्क में हजारों दीवारें गवाह हैं मेरे इन मिसरों की कि मेरे पुरखों की जागीरदारी है ये। अब भी अगर खामोश है तो मुझे लगेगा कि जमीर में कहीं ना कहीं कुछ लोचा है। एक शख्स की शिरकत हो, मैं पढ़ता हूं। मेरे पुरखों की जागीरदारी है ये, मेरे पुरखों की जागीरदारी है ये, मत समझना कि हम लोग मेहमान हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं। बहुत शुक्रिया, बहुत हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं। मेरे भारत तेरी आन है, शान है, हम तेरी सरहदों के निगहबान हैं। हम मुसलमान हैं, हम मुसलमान हैं। लेकिन जगतियाल वालों, बहुत जिम्मेदारी भरी एक बात कहता हूं, बहुत जिम्मेदारी भरी ये बात कह रहा हूं। सदर मोहतरम से इजाजत चाहते हुए बात कह रहा हूं कि आप इस गफलत में मत रहिएगा कि आपकी लड़ाई सिर्फ मुसलमान लड़ रहे हैं। इस मुगालते में मत रहिएगा कि आपकी लड़ाई सिर्फ मुसलमान लड़ रहे हैं। रात के 2:30 बजे इंसाफ बचाने की आखिरी उम्मीद के साथ सुप्रीम कोर्ट की चौखट पे जो लोग खड़े थे उसमें से एक भी मुसलमान नहीं था। इस मुगालते में मत रहिएगा कि आपकी लड़ाई सिर्फ मुसलमान लड़ रहे हैं। सल्यूट करिए हेमंत करकरे को, जिन्होंने बताया कि दहशतगर्दी का दूसरा चेहरा भी होता है। वो मुसलमान नहीं थे। गुजरात की कितनी भी बातें माइक पर खड़े होकर के हम करें, हमारे लीडरान करें,
لیکن سچ میں اس مدے کو عدالت تک لے جانے کا کام جس نے کیا ہے اس کا نام تیستا سی تلوار ہے، وہ مسلمان نہیں ہے۔ سلیوٹ کریے اپنے آس پاس کے ایسے لوگوں کو، اور اپنے آس پاس ایسے اور لوگ پیدا کریے، اپنے ارد گرد پیدا کریے ارندھتی رائے کو جو ہماری آپ کی لڑائی لڑ رہی ہیں، وہ مسلمان نہیں ہے۔ سلیوٹ کریے سنجے کمار جیسے لوگ کو جو مسلمان نہیں ہے لیکن آپ کے حق کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ ایسے لوگوں کو پہچاننا پڑے گا صاحب۔ ضروری نہیں کہ ہمارے آس پاس بہت ہماری باتیں کرنے والے لوگ پیدا ہوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ ہمارے آس پاس کچھ ایسے سیکولر اچھی ذہنیت کے لوگ پیدا ہوں جو ہندوستان کی خوبصورتی کو بچانا چاہتے ہیں، ہندوستان میں محبتوں کے ماحول کو بچانا چاہتے ہیں۔ میں سلام کرتا ہوں آپ کی لیڈرشپ کو جو اردو کی محبت میں رات کے 1:30 بجے بیٹھ کر کے اردو کے لیے مشاعروں کے لیے اپنا وقت ضائع کر رہے ہیں۔ میں ان کو سلام کرتا ہوں، اللہ کرے پورے ہندوستان میں ایسی محبتوں کی بارش ہو، ایسا ماحول بنے۔ بہت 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 پیارے لوگ ہیں آپ۔ میں اس نظم کا آخری بند پڑھتا ہوں، شعیب الحق صاحب سے بھی دعائیں مانگتا ہوں، ان کی بھی بہت محنتیں رہی ہیں۔ محسن صاحب پڑھتا ہوں، سنے گا۔ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، گھر واپسی گھر واپسی گھر واپسی۔ کیا سیاست چل رہی ہے صاحب، سمجھیے اس سیاست کو۔ اور ان سے بھی میں کہنا چاہتا ہوں جو یہ نعرے لگا رہے ہیں کہ سب پہ لاگو نہ یہ بے بسی کیجئے۔ میں کچھ نام گنا رہا ہوں صاحب، اگر کروا سکیے تو ان کی کروائیے۔ مجھے اپنے لیڈران سے بھی ان مصروں پہ دعائیں چاہیے، آپ کے کوٹ کرنے لائق مصرے دے رہا ہوں میں کہ سب پہ لاگو نہ یہ بے بسی کیجئے، سب پہ لاگو نہ یہ بے بسی کیجئے، اپنے گھر کی بھی کچھ چوکسی کیجئے، اپنے گھر کی بھی کچھ چوکسی کیجئے، ہو وہ مختار نقوی یا ہو شہ نواز۔ اگلا مصرع سچا ہو تو مجھے سن کے بتا دینا جگتیال والوں، ہو وہ مختار نقوی یا ہو شہ نواز، پہلے ان کی تو گھر واپسی کیجئے، پہلے ان کی تو گھر واپسی کیجئے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت محبتیں بسی کیجئے۔ بہت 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 پیارے لوگ ہیں آپ، بہت محبتوں والے لوگ ہیں آپ۔ ایسا عموماً ہم لوگوں کی طرف مشاعروں میں نہیں ہوتا، لیکن یہ محبتیں ہیں۔ اور بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ دوں کہ مجھ پہ اشفاق صاحب الزام لگا پچھلے 2 سال میں، حامد بھائی بھی گواہ ہیں اس چیز کے، کہ مجھ پہ الزام لگا کہ عمران صاحب آپ مشاعروں میں پیسے بہت مانگتے ہیں، بہت بڑا پیمنٹ مانگتے ہیں۔ یہ سچ ہے کہ میں مشاعروں میں بہت پیسے مانگتا ہوں، لیکن اس سے بھی بڑا سچ یہ ہے صاحب کہ میں اس پیسے سے شراب نہیں پیتا ہوں، میں اس پیسے کو عیاشی میں نہیں لگاتا ہوں، اس پیسے سے کالج بنا رہا ہوں۔ اگر آپ کی دعائیں رہیں تو انشاءاللہ 1-2 سال میں اللہ نے چاہا تو بڑا خوبصورت سا کالج کھڑا ہوگا، جہاں اللہ نے چاہا تو۔ اس بات پہ اللہ کی صلاحیتوں کو بہت بہت شکریہ بھائی عمران۔ ایک سیکنڈ، آپ کے کالج بھائی ایک سے آنکھ سے آنکھ ملانی پڑے گی دوستو۔ اب اس ملک میں اور کوئی چارہ نہیں ہے، میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں۔ پڑھنا پڑے گا ہمیں، بنا پڑھے کام نہیں چلنے والا۔ اور جگتیال والوں، یہ میری طرف سے بس آپ سے گزارش ہے، بہت پڑھے لکھے لوگ ہیں یہاں پہ اور بہت کام کرنے والے لوگ ہیں، اللہ نے بہت نوازا ہے آپ لوگوں کو، آپ نے مشاعرہ کرایا، لاکھوں روپے خرچ کیے۔ میں ایک گزارش آپ سے اور کر رہا ہوں محسن صاحب کہ اپنے آس پاس ایسے بچے تلاشیے جو پڑھنا چاہتے ہیں، جو سول سروسز میں جانا چاہتے ہیں، ان کو تلاشیے، ان کو ایڈاپٹ کریے، کیونکہ اور کوئی چارہ نہیں ہے صاحب۔ تصور کریے آپ کے نام کا ایک سپاہی آپ کے پولیس اسٹیشن میں آ جاتا ہے تو تھانے کا مزاج بدل جاتا ہے، آپ کے نام کا کلیکٹر ہوگا، آپ کے نام کا ایس پی ہوگا، تب انشاءاللہ آپ کے ضلعوں کے حالات کیا ہوں گے۔ سمجھیے اس چیز کو، اس ملک میں اور کوئی چارہ نہیں ہے، بیوروکریسی کا حصہ بنیے، سسٹم کو سدھارنا ہے تو سسٹم کا حصہ بنیے، سسٹم میں گھسیے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ میں اپنے تمام نوجوان دوستوں سے گزارش کرتا ہوں کہ کچھ بھی کریے، کتنی بھی مستی کی زندگی جیے، لیکن ایک
एम बनाइए, एक उद्देश्य बनाइए, गोल बनाइए कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में हमें IAS बनना है, हमें IPS बनना है। इसके अलावा कोई चारा नहीं है साहब, इसे पहचानिए इस बात को। मैं बज़्म उर्दू अदब से भी गुजारिश करूंगा कि ऐसे बच्चों को पहचान करके कोशिश करिए कि उनको पढ़ाने लिखाने का एक अलग सा प्रोग्राम शुरू करिए, सिविल सर्विसेज की कोचिंग शुरू करिए। शायद अगर ये हो सका तो मेरा आना मुझे लगेगा कि कामयाब रहा। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों को। आइए मैं आखिरी बंद पढ़ रहा हूं इस नज़्म का। सब पे लागू न ये बेबसी कीजिए, अपने घर की भी कुछ चौकसी कीजिए। हो वो मुख्तार नकवी या हो शहनवाज, पहले उनकी तो घर वापसी कीजिए। अब मेरा तेवर, मेरा ज़मीर, मेरी खुददारी बोलती है, और आपके 800 सालों की तारीख अगर बोलती हो इन 2 मिसरों में, तो अब तक जिन्होंने हाथ नहीं खोले मुझे उनसे कोई शिकायत नहीं थी, लेकिन अब चुप रहेंगे तो मुझे लगेगा कि आप कहीं सोए हुए हैं। मैं मिसरे पढ़ता हूं कि 5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा, एक एक हाथ को पुकारता हूं मैं इन मिसरों पे। अगला मिसरा आपकी तारीख बयान कर रहा है। 5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा, दिल्ली तक जाए मेरे मिसरे आपकी तालियों के साथ कि 5 दिन की हुकूमत पे इतना नशा। हम तो वो हैं जो सदियों से सुल्तान हैं, हम मुसलमान के नहीं। 1-2 नज़्मों की फरमाइश है, वो पढ़ के जाइए। सुबह की मेरी फ्लाइट है, बहुत अर्लियर भागना है मुझे। ख्वाजा वकार साहब का फिर से बहुत शुक्रिया अदा कर रहा हूँ जिन्होंने आपसे रूबरू करवाया। आज मुझे किसी और प्रोग्राम में रहना था, लेकिन वो जिद पे आ गए और उन्होंने कहा कि आपको पहुंचना है। और जो मोहब्बतें आपने दी हैं वो बहुत बड़ी हैं। किसी का एक शेर है कि मोहब्बत का अगर इम्कान होता तो घर में मीर का दीवान होता, तेरी महफिल में आकर सोचते हैं ना आते तो बड़ा नुकसान होता। तो आप बहुत प्यारे लोग हैं। मैं वकार साहब का फिर से शुक्रिया अदा कर रहा हूं कि उन्होंने आपसे रूबरू करवाया। और ये पूरा मुशायरा मुझे लगता है कि रहमत साहब, जो ख्वाजा रहमत साहब थे, उनको डेडिकेट होना चाहिए। भाई वकार साहब का भी मुझे मैसेज आया कि उन्होंने बड़ी खिदमत की है इस इलाके में। मैं 4-6 कतात और एक बहुत छोटी सी नज़्म पढ़ के अपना सफर खत्म करता हूँ। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूँ। आपको याद होगा इस देश में एक बाबा हैं, पूरी दुनिया को हर चीज का इलाज बताते रहते हैं साहब, वो कि कुछ भी हो हर मर्ज का इलाज है उनके पास, लेकिन बंदा आज तक अपनी फड़कती हुई आंख नहीं ठीक कर पाया। मैं नाम नहीं लूंगा, नहीं आप जान जाएंगे कि मैं बाबा रामदेव की बात कर रहा हूं। अभी स्टेटमेंट दिया साहब बंदे ने कि शाहरुख खान ने पद्मश्री के मुद्दे पे जो बात कही कि देश में असहिष्णुता है, इंटॉलरेंस है, अगर वो चाहते हैं कि ये सच है और पद्मश्री लौटाएंगे तो पद्मश्री के बाद जितना पैसा कमाया है सारा का सारा लौटा दें। तो मुझे लगा कि उस काणे बाबा से कहा जाए कि काणे बाबा, शाहरुख खान पैसे लौटाएं न लौटाएं, लेकिन तू जो सलवार सूट पहन के भागा था रामलीला मैदान से कम उस औरत को तो वापस कर दो, वो आज तक तुमने वापस नहीं किया है। मैं 4 मिसरे पढ़ रहा हूं। एक नाटक खड़ा किया गया, योग दिवस मनाने की बात की गई। मैं 4 मिसरे पढ़ रहा हूं कि चढ़ते सूरज को नमस्कार न कर। मेरे बड़े बुजुर्ग बैठे हैं, उलमा हजरात बैठे हैं, उनसे भी दुआएं मांगता हूं। चढ़ते सूरज को नमस्कार न कर, उसकी तस्वीर पढ़ के देख कभी, उसकी तस्वीर पढ़ के देख कभी, योग का नाम भूल जाएगा, योग का नाम भूल जाएगा, बस तरावीह पढ़ के देख कभी, बस तरावीह पढ़ के देख कभी, बस तरावीह पढ़ के देख कभी। बहुत शुक्रिया। एक बहुत छोटी सी नज्म आपको सुनाना चाहता हूँ, बिल्कुल नई सी नज्म है, इन दिनों मुशायरों में बड़ी जिम्मेदारी के साथ उसे पढ़ रहा हूँ। उसकी तमहीद में 4 मिसरे
हामिद भाई से भी दुआएं मांगता हूं, 4 मिसरे पढ़ता हूं। पिछले दिनों आपको याद होगा साहब अमेरिका गए। साहब तो माशाल्लाह आजकल मुसलसल मुल्कों के सफर पे रहते हैं। पिछले दिनों दुबई गए थे तो अबू धाबी भी गए। अबू धाबी गए तो शेख जायद मस्जिद में भी गए साहब, मस्जिद में भी गए साहब। जब वो मस्जिद में गए तो जगतियाल के किसी बुजुर्ग ने उनकी वो तस्वीर देख करके अपने बेटे से कहा कि बेटा अब तो इब्लीस भी मस्जिद में चला गया, कम से कम तू तो नमाज पढ़ने जाया कर। अमेरिका गए तो फेसबुक के ऑफिस में गए। फेसबुक के ऑफिस में जा करके मां को याद करके रोए वो। उनके आंसुओं की कद्र करता हूं मैं, क्योंकि वो मां के लिए थे। लेकिन नरेंद्र मोदी साहब, इस देश में माएं और भी हैं। मैं 4 मिसरे पढ़ता हूं, अगर सच्चे मिसरे हो तो मुझे दुआ देना। फजा में उड़ रहे जहरीले जुगनू क्यों नहीं दिखते, फजा में उड़ रहे जहरीले जुगनू क्यों नहीं दिखते, किसी भी हादसे के सारे पहलू क्यों नहीं दिखते, जो मां को याद कर परदेस में आंसू बहाता है, जो मां को याद कर परदेस में आंसू बहाता है, उसे अखलाक की अम्मी के आंसू क्यों नहीं दिखते, उसे अखलाक की अम्मी के आंसू क्यों नहीं दिखते, फजा में उड़ रहे जहरीले जुगनू क्यों नहीं दिखते, किसी भी आत्मा को याद कर परदेस में आंसू बहाता है, उसे अखलाक की अम्मी के आंसू क्यों नहीं दिखते। एक नज़्म पढ़ता हूँ अशफाक भाई, मेरे दिल से जुड़ी हुई नज़्म है। मैं पहले राउंड में ही पढ़ना चाह रहा था, लेकिन मौका मिला है 10-15 मिनट आपसे रूबरू हूं। एक छोटी सी मासूम सी बेटी है 18-19 साल की। उसकी आंखों में अपने बाप की पत्थरों से कूची हुई लाश है। उसका दामन तरबतर है। उस बेटी का नाम है साजिदा। वो मरहूम अखलाक साहब की बेटी है। वो अपने उन लहू से तरबतर दामन के साथ बाहर निकल के मीडिया से उस दिन सिर्फ एक बात कहती है। वो सेंटेंस मेरी आंखों में आज भी तैर रहा है। उस सेंटेंस ने मुझे बहुत रुलाया। वो अपने बाप की लाश आंखों में रखते हुए दुनिया से सिर्फ इतना कहती है कि हिंदुस्तान वालों, मीडिया वालों, मेरा सिर्फ एक सवाल है कि अगर मेरे फ्रिज में गौ का मांस न हुआ तो क्या मेरा बाप लौटा सकोगे? बस उस एक सेंटेंस को अपने जहन में रखिएगा। उस बेटी की तरफ से एक नज्म आपको सुनाता हूं। पूरे हिंदुस्तान में उस नज्म को पूरी जिम्मेदारी से पढ़ रहा हूं। बहुत मोहब्बतों से सुना है लोगों ने। मैं पढ़ते पढ़ते आंसुओं में मैंने इस नज्म को कहा, पढ़ता हूं। आपकी भी पलकें गीली हों तो मुझे बताइएगा। पढ़ता हूं, नज्म सुनेगा। बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे, बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे, बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे, बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे। लिए सर पे सच की रिदा कह रही है, लिए सर पे सच की रिदा कह रही है, वो अश्कों को करके विदा कह रही है, वो अश्कों को करके विदा कह रही है। टपकते लहू से भिगो कर के दामन, टपकते लहू से भिगो कर के दामन, ये अखलाक की साजिदा कह रही है। भरोसा जो टूटा है इंसानियत से, भरोसा जो टूटा है
इंसानियत से उसे किस तरह आप लौटा सकोगे? बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे? बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे? जिस सूबे से आता हूं मैं, वहां के सीएम साहब यकीनन अच्छे आदमी हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। उन्होंने बड़े मुआवजे बांटे हैं साहब, लाखों लाख। लेकिन मुझे हैरत इस बात की है कि मुआवजा बांटने वाला मुआवजे न बांटे जाएं इसकी कोशिश क्यों नहीं करता? मैं बंद पढ़ता हूं। वो गांधी के इस देश से कह रही है, वो गांधी के इस देश से कह रही है, वो नफरत के परिवेश से कह रही है, वो नफरत के परिवेश से कह रही है। सियासत के बेशर्म चेहरे भी सुन ले, सियासत के बेशर्म चेहरे भी सुन ले, मुलायम से अखिलेश से कह रही है। ये धर्मांध से अंध भक्तों के जरिए, ये धर्मांध से अंध भक्तों के जरिए हुआ है जो वो पाप लौटा सकोगे? बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे? बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे? आखिरी दिनों में सितंबर की घटना है। 2 अक्टूबर को दिल्ली में मुशायरा था, केजरीवाल साहब चीफ गेस्ट थे जामिया में। मैं वहां खड़ा था, मैं ये नज़्म पढ़ने जा रहा था, तो मेरे शायर दोस्तों ने कहा इमरान साहब सोच समझ के पढ़िएगा, क्योंकि यहां से आवाज वहां तक जाती है। मैंने कहा यही तो मैं चाहता हूं कि आवाज वहां तक जाए। जो कहते हैं इस आंधी में पर ना तोला जाएगा। समझाया गया मुझे कि हुकूमत बदल चुकी है, निजाम बदल चुका है, लहजा नर्म कर लो, तेवर ढीला कर लो। लेकिन आपकी दुआओं के भरोसे इमरान उनसे कहता है कि जो कहते हैं इस आंधी में पर ना तोला जाएगा, जो इस बात पे खुश हैं हमसे लब ना खोला जाएगा, उनसे कहो हम तूफानों से डरने वाले लोग नहीं, कातिल को मरते दम तक कातिल ही बोला जाएगा, कातिल को मरते दम तक कातिल ही बोला जाएगा। मैं आखिरी बंद पढ़ रहा हूं इस नज्म का साहब। अशफाक भाई वो शख्स छींक आने तक पे ट्वीट करता है, आशा भोसले के बेटे के बर्थडे की मुबारकबाद देने तक के लिए ट्वीट करता है, लेकिन उस शख्स को आंसू नहीं दिखते, खून नहीं दिखते। मैं बंद पढ़ रहा हूं, अगर सच्चे हो तो आपकी तालियों के साथ वो अपने एसी कमरे में किसी मुल्क के किसी होटल में सोए होंगे या गेस्ट हाउस में सोए होंगे, आपकी तालियां उनकी नींद में खलल डालेंगी तो मुझे लगेगा कि मेरा आना कामयाब रहा। मैं पढ़ता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं कि हवाओं कि सरगोशियां कह रही हैं, ये सच की फरामोशियां कह रही हैं। हवा की सरगोशियां कह रही हैं, ये सच की फरामोशियां कह रही हैं। थे इस कत्ल में जैसे खुद भी शामिल थे, इस कत्ल में जैसे खुद भी वो शामिल, ये मोदी की खामोशियां कह रही है। लगा है जो भारत के दामन पे धब्बा, लगा है जो भारत के दामन पे धब्बा, ये है एक अभिशाप लौटा सकोगे? बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे? बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे? भरोसा जो टूटा है इंसान
बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे, बताओ मेरा बाप लौटा सकोगे। बहुत बहुत शुक्रिया। मैं आऊं जाऊं, बहुत जल्दी जल्दी मैं वो नज्म पढ़ दे रहा हूं जिसकी खास तौर से फरमाइश है। तमाम बुजुर्ग, तमाम उलेमा, तमाम मदरसों के तलबा यहाँ बैठे हुए हैं। मैं इंशाल्लाह जी, हाँ जी, वो भी जाते जाते मैं पढ़ के जाऊंगा इंशाल्लाह। बिना उसे पढ़े हैदराबाद और तेलंगाना से वापस कैसे जाया जा सकता है। मैं वो नज्म पढ़ दूं जिस नज्म ने मुझे इमरान बनाया, जिस नज्म ने मुझे पूरी दुनिया में पहचान दी। मैं आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि मेरा मदरसों में पढ़ाई का कोई सिलसिला नहीं। मैं इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में हिंदी लिटरेचर का स्टूडेंट हूं, मैं हिंदी का स्टूडेंट हूं। मैं मीरा, सूर, कबीर और तुलसी को पढ़ता हूं। लेकिन दर्द गाना अल्लाह जिससे काम लेना चाहे उससे ले लेता है। अल्लाह तो चींटियों से काम ले लेता है। अल्लाह ने मुझसे काम लिया, मुझसे एक नज्म कहलवाई और ऐसी गुमनाम सी शोहरत दी शोएब साहब कि आजकल ट्रेनों में सफर करता हूं, शेर व शायरी का जिक्र होता है तो बहुत सारे आसपास के लोग मुझी को मेरी नज्म MP3 में सुनवा के कहते हैं कि अगर शायरी का शौक है तो कभी इस शायर को सुनना, साला बहुत अच्छा पढ़ता है। तो उन लम्हों में लगता है कि अल्लाह ने कैसी गुमनाम सी शोहरत दे दी, उसकी नवाजिशें हैं, उसका करम है। मैं वो नज्म पढ़ रहा हूं। इस देश की मीडिया का पिछले 20 साल का प्रोपेगेंडा कि मदरसों में टेररिज्म पढ़ाया जाता है, मदरसों में आतंक सिखाया जाता है, मदरसों में हथियार मिलते हैं। मैं इस देश का एक जिम्मेदार, पढ़ा लिखा शहरी, संविधान में पूरी आस्था रखने वाला इमरान प्रतापगढ़ी एक बहुत मासूम सी जुबान में एक नज्म पढ़ता है और आपसे दुआ मांगता है कि मिला हमेशा। पूरी दुनिया ने बड़े हंगामों में सुना है इस नज्म को। आप भले ही थोड़े से लोग हैं लेकिन ये जगतियाल है, यहाँ का एक एक शख्स अपने आप में लाखों की तादाद रखता है, मैं जानता हूं। आप मोहब्बत से सुन लेंगे तो मुझे लगेगा कि पूरी दुनिया में जिन्होंने सुना था वो सब एक तरफ है और जगतियाल एक तरफ है। पढ़ता हूं, सुनेगा कि मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से, मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। मोहसिन साहब पहला बंद पढ़ता हूं इस नज़्म का कि यहाँ कुरान पाक की हर लम्हा है तिलावत होती। हैदराबाद से लेकर के जगतियाल तक कई ऐसी दीवारों के इर्द गिर्द से गुजर के आया हूं मैंने जो देखा है उसे बयान करने की कोशिश करता हूं कि यहाँ कुरान पाक की हर लम्हा है तिलावत होती, जर्रे जर्रे में हमदर्दी और मोहब्बत होती, और मोहब्बत होती। कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से, मत जोड़ो कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। बहुत प्यारे दोस्त जमील साहब एयरपोर्ट गए लेने के लिए, जिस मोहब्बत से लेकर के आए हैं, मैं सलाम करता हूं, उनकी मोहब्बतों को सलाम करता हूं। कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, कि दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है, दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है, इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है। दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया, दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है, इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है। और हिंसा का जो इल्जाम लगाते हैं वो सुन ले, गांधी को महात्मा का लक़ब हमने दिया है, गांधी को महात्मा का लक़ब हमने दिया है। कि चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, जंगे आजादी में सबने अपनी
अपनी जान लड़ा दी। साक्षी महाराज, मिला तुम्हें आजादी का इनाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। एक बंद पढ़ता हूं साहब, इस देश के 3 राष्ट्रपतियों के नाम गिनाता हूं, ना सच तक नहीं दुनिया को बताया। कमियां हमारी भी हैं, बोलना पड़ेगा। अगर इस देश में देशभक्ति चिल्ला के दिखाई जा सकती है तो चिल्लाने का हुनर सीख लीजिए, बिना चिल्लाए काम नहीं चलने वाला है। मैं बंद पढ़ता हूं कि बड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने। भारत क्रिकेट का विश्व कप जीतता है, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को जीत का जश्न मनाना होता है, तो उन्हें कंधे पे उठाने के लिए गुजरात की मस्जिद के मुअज्जिन का लड़का यूसुफ पठान आगे आता है, उन्हें कंधे पे उठा के पूरे स्टेडियम के चक्कर लगाता है। साहब, यह कुव्वत, यह हिम्मत मस्जिद और मदरसों के उन छोटे छोटे दानों में है जो हमारे आपके चंदों से आते हैं, किसी सरकारी मदद से नहीं आते। मैं बंद पढ़ता हूं कि बड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ करके दिया है लाल इन्हीं ने, दिया है लाल इन्हीं ने। अब मीडिया में हिम्मत है तो ये सच छापे कि निकले जाकिर फखरुद्दीन कलाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। जब नज़्में पढ़ी मैंने इस तरह की, मुशायरों में एक नई शुरुआत की, तो मुझसे कहा गया इमरान साहब सुरक्षा ले लीजिए, सिक्योरिटी के साथ चला करिए, परेशान हो जाएंगे, डरा दिया जाएगा। तो मैं आपकी दुआओं के भरोसे उनसे कह देता हूं कि मोहब्बत कौन करता है, सियासत कौन करता है, मोहब्बत कौन करता है, सियासत कौन करता है। मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है, मुझे मालूम है मेरी हिफाजत कौन करता है। और हम ही ने लाज रखी है बुजुर्गों की यहाँ, वरना सभी टुकड़ों पे पलते हैं, बगावत कौन करता है, सभी टुकड़ों पे पलते हैं, बगावत कौन करता है। मैं बंद पढ़ता हूं साहब, 57 से लेकर के 47 तक हम लड़ रहे थे, हुकूमत हमसे छीनी गई थी, हम लड़ रहे थे उस वक्त। अंग्रेजों को लगा कि हिंदुस्तान पे हुकूमत तो बहुत मुश्किल है, हुकूमत करना है तो मुसलमानों को मिटाओ, मुसलमानों को मिटाना है तो कुरान मिटाओ। पश्चिमी उत्तर प्रदेश से लेकर के आपके भी तमाम इलाके मेरे मिस्रों के गवाह हैं। मैं बंद पढ़ रहा हूं, अपनी जिंदगी में जो कुछ कहा वो सब एक तरफ, इस एक बंद को मैं एक तरफ रखता हूं क्योंकि इसे सुन करके मेरी मां ने मुझसे कहा था कि तुम्हारा ये बंद मुझे बहुत पसंद है। मैं ये बंद पढ़ता हूं, अल्लाह ने क्या काम दिया है साहब, पढ़ता हूं सुने का कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए। एक हाथ को कसम है अगले मिसरे पर, ईमान जागेगा आपका इंशाअल्लाह। कि जंगे आजादी में फिरंगी लाख कुरान जलाए, किसी भी हाफिज के दिल से एक हर्फ मिटा ना पाए। पूरे उपास है इमरान साहब, पूरे उपास है इमरान साहब। बहुत शुक्रिया, दुआ करें अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत का जंगे आजादी में लाख कुरान जलाए, में फिरंगी लाख कुरान जलाए, किसी भी हाफिज के दिल से एक हर्फ मिटा ना पाए, एक हर्फ मिटा ना पाए। लिया है अल्लाह ने ऐसा भी काम मदरसों से, आतंकवाद का नाम मदरसों से,
कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। बहुत बहुत शुक्रिया। सिस्टम कहता है वहां हथियार मिलता है, सिस्टम कहता है वहां ट्रेनिंग दी जाती है। मैं एक बंद पढ़ता हूं साहब, और अगर लगे कि आपके बेटे ने इस सदी का सबसे बड़ा सच बोला है तो मुझे एक एक शख्स की दुआएं मिलनी चाहिए, एक एक शख्स का हाथ उठा हुआ नजर आना चाहिए। मैं बताता हूं वहां क्या मिलता है। आप कहते हैं हथियार मिलता है, आप कहते हैं ट्रेनिंग दी जाती है, मैं बताता हूं वहां क्या मिलता है। कि वजू के लोटे कुछ कुरान टूटी हुई चटाई, वजू के लोटे कुछ कुरान और टूटी हुई चटाई, जिसे देखना है वो आकर देखेंगे सच्चाई, देखेंगे सच्चाई। आमीन कहना कि फैला है और फैलेगा इस्लाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। 2.5 मिनट में आखिर में एक नज़्म पढ़ के जा रहा हूं। मतीन साहब, अमीन साहब बैठे हुए हैं, उनका भी हुक्म है। और खास तौर से ख्वाजा विकार साहब ने मुझे वहां से कई बार मोहब्बतों के साथ फोन करके ये कहा कि इमरान साहब वो नज्म जरूर पढ़ दीजिएगा, क्योंकि वो नज्म मेरे दिल से जुड़ी हुई है एकदम। बहुत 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 शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, दुआ करेगा, बहुत शुक्रिया। मैं बहुत शुक्रिया। मैं आखिर में वो नज्म पढ़ देता हूँ जिस नज्म ने बहुत कंट्रोवर्सी भी क्रिएट करी, जिस नज्म ने बड़ा प्यार भी दिया मुझे। अकबर साहब की नज्म के लिए मुझे हुक्म दिया जा रहा है, चूंकि विकार मेरे भाई हैं, बड़े भाई हैं, और उनका हुक्म है कि मैं ये नज्म पढ़ूं। ये नज्म मैं किसी का सपोर्टर बन के नहीं पढ़ रहा हूं, बस मुझे लगता है कि इस एक चीज के लिए उस शख्स को सल्यूट किया जाना चाहिए। एक चीज के लिए मेरी बात गौर से सुनिएगा। मैं जिस माशरे में पला बढ़ा हूं, जिस जगह मेरी परवरिश हुई है, मुझे याद है मैं 7वीं और 8वीं में पढ़ा करता था तो मेरे चौराहे पर लाउड स्पीकर में साध्वी रितंभरा, उमा भारती, विनय कटियार और अशोक सिंघल की तकरीरें लाउड स्पीकर पर बजा करती थीं। मैं उन तकरीरों को सुन सुन के बड़ा हुआ। लेकिन शुक्रिया अकबरुद्दीन का, जिन्होंने इस देश को ये बहस करने का मौका दिया कि जहरीली तकरीर जैसी कोई चीज भी होती है, हेट स्पीच जैसी कोई चीज होती है। उस शख्स ने ये मौका दिया, भले ही उन्हें 40 दिन जेल काटनी पड़ी, लेकिन कम से कम उसके सदके में प्रवीण तोगड़िया पे मुकदमा तो कायम हुआ, कम से कम ये शुरुआत तो हुई है। मैं इस चीज के लिए उस शख्स को सैल्यूट करता हूं। पॉलिटिकल चीजें अपनी जगह है, मैं नॉन पॉलिटिकल में मैं नज्म पढ़ रहा हूं। मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूँ, मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूँ। आप सोच सकते हैं, आप हैदराबाद में हैं, आप जगतियाल में हैं, यहाँ अकबर साहब की नज्म पढ़ना आसान सा है। मैंने यूपी में खड़े होकर नज्म पढ़ी है, मैंने उन जगहों पे नज्म पढ़ी है जहां आप तसव्वुर नहीं कर सकते, क्योंकि मुझे लगता है हमारा इंटेलेक्चुअल तबका जो है वो हमारे इस तरह के चेहरों से बचने की कोशिश करता है, अपना दामन बचाता है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बताऊं कि उधर मामला यह है कि डॉक्टरेट हैं ज्यादातर नफरतों की बातें करने वाले लोग। डॉक्टर गिरिराज किशोर, डॉक्टर प्रवीण तोगड़िया, डॉक्टर, सब डॉक्टरेट हैं। हमें बोलना पड़ेगा, अपने इस तरह के लोगों के लिए भी बोलना पड़ेगा, क्योंकि एक नई बहस शुरू हुई है। मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूँ, मेरे हिंदुस्तान में तेरा अकबर बोल रहा हूँ। शीशे जैसे दिल को
اکبر بول رہا ہوں، میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں۔ پہلا بند پڑھتا ہوں اس نظم کا کہ تیرے پیارے شہر حیدرآباد کا بیٹا ہوں میں، تیرے پیارے شہر حیدرآباد کا بیٹا ہوں۔ میں نے سنا ہے آپ اگلا نام جو آنے جا رہا ہے ان کے لیے آپ کے دل میں بڑا احترام ہے، بڑی محبت ہے، میں دیکھتا ہوں کہ کتنی محبت ہے۔ آپ کی جو دعائیں ملے وہ وقار صاحب تک جائیں، کیونکہ یہ نظم پڑھوانے کا اور مجھے بلانے کی پوری کریڈٹ ان کو جاتی ہے، میں ان کا بھی شکریہ ادا کر رہا ہوں کہ آپ سے انہوں نے ملاقات کروائی ہے۔ میں پڑھتا ہوں بند کہ تیرے پیارے شہر حیدرآباد کا بیٹا ہوں میں، سالارے ملت جیسے فولاد کا بیٹا ہوں میں، سالارے ملت جیسے فولاد کا بیٹا ہوں میں، تیرے پیارے شہر حیدرآباد کا بیٹا ہوں میں، سالارے ملت جیسے فولاد کا بیٹا ہوں میں۔ دنیا مجھ کو یہ کہتی ہے انقلاب ہے اکبر، دنیا مجھ کو یہ کہتی ہے انقلاب ہے اکبر، جانے کتنے تو گڑیاں کا جواب ہے اکبر، جانے کتنے بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت بہت محبت ہے، بہت شکریہ۔ اقبال چچا کا شکریہ، ان کے پھول جو ہے وہ پیسوں میں تبدیل ہو گئے، یہ کمال ہوا ہے آج کی رات کا۔ جانے کتنے تو گڑیاں کا جواب ہے اکبر، فرقہ پرستوں کی چھاتی پر چڑھ کر بول رہا ہوں، میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں، میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں۔ بہت شکریہ۔ ایک بند پڑھتا ہوں صاحب، ایک شخص اس دیش کی سیاست میں جو سراپا الحمدللہ سراپا مسلمان لگتا ہے، چہرے سے لے کر کے کردار تک، پتہ نہیں کہ اس شخص کے لیے بڑا احترام ہے دل میں، اس شخص کو اس نظم میں پرونے کی کوشش کرتا ہوں، اگر لگ جائے کہ سچے مصرے ہیں تو آپ کی دعائیں ملیں۔ میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں، سدن میں بولتا ہے وہ شخص تو لگتا ہے کہ بارہا اسے سلوٹ کیا جائے، اسے ناپسند کرنے والے لوگ بھی اسے سنتے ہیں، ان کی مجبوری ہے۔ میں بند پڑھتا ہوں کہ ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر، ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر، ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر، لاکھوں ماں بہنوں کی دعا کا سرمایہ ہے مجھ پر، لاکھوں ماں بہنوں کی دعا کا سرمایہ ہے مجھ پر، ایک فرشتے جیسے بھائی کا سایہ ہے مجھ پر، جن لوگوں نے مجھے مٹا دینے کی سازش کی ہے، اب ایک شخص کی دعائیں ملے مجھے صاحب، جن لوگوں نے مجھے مٹا دینے کی سازش کی ہے، انہیں بتا دو یار موت نے میری پرورش کی ہے، انہیں بتا دو یار موت نے میری پرورش کی ہے، انہیں بتا دو یار موت نے میری پرورش کی ہے، تنہا ہو کر کے بھی بن کر لشکر بول رہا ہوں، میرے
ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں، میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں۔ ایک بند پڑھتا ہوں صاحب، مجھے پتا ہے میں یہ بند تلوار کی نوک پر کھڑا ہو کے پڑھ رہا ہوں کہ وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں فہراتے، اس دیش میں راشٹرواد کی باتیں کرنے والا سب سے بڑا سنگٹھن ترنگے کو نہیں مانتا ہے۔ آزادی کے بعد سے اس نے آج تک اپنے مکھیالے پہ ترنگا نہیں پھہرایا ہے۔ میں بند پڑھتا ہوں کہ وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں فہراتے، وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے، وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے، وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں فہراتے، وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے۔ سچ بول رہا ہے عمران، میری شاعری کیسی ہے میں جانتا ہوں۔ مجھ سے کہا گیا کہ عمران صاحب جو آپ پڑھتے ہو یہ مرنے کے بعد کتابوں میں کہیں نہیں پڑھایا جائے گا، جو پڑھتے ہو اسے ادب میں کہیں کوئی جگہ نہیں ملے گی۔ تب میں نے بڑی ہمت سے کہا کہ مجھے لوگوں کے دل میں جگہ مل چکی ہے، مجھے اور کہیں جگہ چاہیے بھی نہیں۔ میری ہمت کے لیے میرا ساتھ دیجیے گا، اس صدی کا بہت کڑوا سچ ہے یہ۔ وہ جو اپنی چھت پہ ترنگا تلک نہیں فہراتے، وہ میرے اوپر غداری کا الزام لگاتے۔ آر ایس ایس کے مکھیالے پر جس دن پہرے گا ترنگا، آر ایس ایس کے مکھیالے پر جس دن پہرے گا ترنگا، اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا، اس دن سے پورے بھارت میں کی محبتوں میں بہت شکریہ، اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا، بھاگنا فلائٹ نہ چھوٹ جائے، آپ کی محبتوں میں بہت شکریہ، اس دن سے پورے بھارت میں کہیں نہ ہوگا دنگا، یہ ایسا سچ ہے جس کو چلا کر بول رہا ہوں، میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں، میرے ہندوستان میں تیرا اکبر بول رہا ہوں۔ بہت بہت شکریہ، بہت محبت ہے آپ نے جس شدت سے سنا ہے، بس میں بھی چاہ رہا ہوں کہ اسی سے ختم کر کے جاؤں انشاءاللہ۔ اگلے واقعی وعدہ رہا 2.5 منٹ آخری کے، بالکل میں کیا کروں، ادھر سے فرمائش آ جاتی ہے، پھر مجھے بھی یاد آ جاتا ہے کہ یہ تو چھوٹا ہی جا رہا ہے، پتہ نہیں پھر کب آنا ہو اس شہر میں۔ آخر میں وہ نظم، جس نظم جی انشاءاللہ بار بار ٹپیکل صاحب حیات رہے تو بار بار آتا رہوں گا انشاءاللہ، یہ میں وعدہ کر رہا ہوں، ان کی محبتیں ہیں۔ جاتے جاتے ایک نظم پڑھ دوں، جمیل بھائی گاڑی لگوا لیجیے گا، جی وہ نظم پڑھ دے رہا ہوں۔ دنیا کے کونے میں ایک ملک ہے صاحب، دنیا اسے ملک ماننے کو تیار نہیں، وہاں اسپتالوں پہ بم برستے ہیں، وہاں اسکولوں پہ بم برستے ہیں۔ ایک نظم پڑھ رہا ہوں، لیکن اس سے پہلے تمہید میں صرف اتنا کہتا ہوں صاحب کہ کچھ سرفرے آتنکوادی ہاتھوں میں بندوق لے کے پیرس کی سڑکوں پہ نکلے، انہوں نے 150 لوگوں کا قتل کیا۔ ہم مذمت کرتے ہیں، ہم کڑے شبدوں میں نندا کرتے ہیں، جس طرح بسم اللہ کہہ کے شراب پینے سے شراب حلال نہیں ہو جاتی ہے، اسی طرح سے اللہ اکبر کہہ کر کے معصوموں کا قتل کر دینے سے وہ قتل جائز نہیں ہو جاتا۔ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ 150 لوگوں کو مارا کچھ سرفرے آتنکوادیوں نے، چھوٹے آتنکوادیوں نے، پھر بڑے آتنکوادیوں کا ضمیر جاگا، انہوں نے 700 سے زیادہ معصوموں کا قتل کیا ہے بم برسا کر کے، لیکن 150 مرے تو پوری دنیا اور فیس بک تک نے اپنے جھنڈے رنگ دیے ان کے رنگ میں، لیکن آپ کا کوئی پرسہ حال تک نہیں ہے صاحب، کوئی یہ ماننے تک کو تیار نہیں کہ آپ کے معصوم مر رہے ہیں۔
अजब ये दोगलापन है हमारा गम नहीं दिखता, अजब ये दोगलापन है हमारा गम नहीं दिखता, लहू से तरबतर दामन हमारा नम नहीं दिखता, उन्हें हम गोलियां बरसाते दिख जाते हैं सड़कों पर, जमाने को मगर हम पर बरसता बम नहीं दिखता, जमाने को मगर हम पर बरसता बम नहीं दिखता। आप गूगल पे उस मुल्क का नाम टाइप करें तो सिर्फ खून दिखाई देगा, सिर्फ मासूम बच्चों की लाशें दिखाई देंगी। कभी कभी सोचता हूं वो मुल्क अगर बोल पाता, वो मुल्क अगर अपना दर्द गा सकता तो शायद यूं गाता। आप लम्हा भर के लिए सोचें कि माइक पर इमरान नहीं खड़ा है, माइक पर वो मुल्क खड़ा है जिसका नाम फलस्तीन है। मैं नज़्म पढ़ता हूं। ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, ये मेरी कौम के रहनुमा भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, मेरी उजड़ी हुई दास्तां भी सुने, जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, जो मुझे मुल्क तक मानते ही नहीं, सारी दुनिया के वो हुक्मरां भी सुने, सारी दुनिया के वो हुक्मरां भी सुने, सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में, सिर्फ लाशें ही लाशें मेरी गोद में, कोई पूछे मैं क्यों इतना गमगीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ। आए थे एक दिन मेरे घर आए थे, शर्त रखी गई कि हम बैतुल मुकद्दस की चाबी बादशाह को ही देंगे। वो मंजर याद करिए, आ रहे हैं साहब। आए थे एक दिन मेरे घर आए थे, दुश्मनों को भी तन्हा नजर आए थे, दुश्मनों को भी तन्हा नजर आए थे, ऊंट पर अपना खादिम बिठाए हुए, ऊंट पर अपना खादिम बिठाए हुए, मेरी इस सरजमी पर उमर आए थे, मेरी इस सरजमी पर उमर आए थे, जिसकी परवाज है आसमानों तलक, जिसकी परवाज है आसमानों तलक, जख्मी जख्मी मैं वो एक शाहीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ, मैं फलस्तीन हूँ। एक तरफ सुपर पावर है, उसकी तोपें हैं, एक मिनट के लिए प्लीज बंद, नज़्म तो पूरी कर लें। एक तरफ सुपर पावर है, उसकी सुपर पावर रॉकेट है, तोपें हैं, और एक तरफ मासूम मासूम बच्चों के सीने हैं साहब। मैं बंद पढ़ता हूं कि रेत पर रब का फरमान पलता रहा, रेत पर रब का फरमान पलता रहा, मेरे दामन में ईमान पलता रहा, मेरे दामन में ईमान पलता रहा, मेरे बच्चे लड़े आखिरी सांस तक,
میرے بچے لڑے آخری سانس تک اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، اور سینوں میں قرآن پلتا رہا، ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے۔ انیس بھائی میرے بہت پیارے دوست، محسن بھائی ایک منٹ کے لیے مجھے من دے، میں بہت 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 درد میں ڈوب کے یہ نظم پڑھ رہا ہوں، اس کا قتل نہ کریں، سارے لوگ ایک منٹ کے لیے مجھے دیکھیں۔ ذرے ذرے میں اللہ اکبر لیے، خوش نصیبی ہے میں صاحب دین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ اور آخری بند کہ نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکرائیں گے، مسکرانے کے لیے کچھ بچا بھی نہیں ہے صاحب، لیکن پھر بھی نہ ہی روئیں گے اور نہ ہی مسکرائیں گے، صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے، صرف نغمے شہادت کے ہی گائیں گے، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو، اپنا بیت المقدس بچانے کو تو میرے بچے ابابیل بن جائیں گے، میرے بچے ابابیل بن jائیں گے۔ جو ستم ڈھا رہے اب رہا کی طرح، جو ستم ڈھا رہے اب رہا کی طرح، ان کی خاطر میں سامان توہین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں، میں فلسطین ہوں۔ جاتے جاتے جگتیال والوں بس اتنا کہہ کے جا رہا ہوں، کوئی بڑی خواہش نہیں ہے، مجھ سے کہا جاتا ہے کہ کیسے محسوس کر لیتے ہو درد کو، کیسے گا لیتے ہو عمران، کیسے گا لیتے ہو؟ کبھی کبھی امی تک پوچھ لیتی ہیں اس بات کو، بڑے سلیقے سے، اس نظم سے جڑے ہوئے بھی اور اس نظم سے الگ بھی، کہ چاک دامن رفو کر کے لکھتا ہوں میں، چاک دامن رفو کر کے لکھتا ہوں میں، زخم سے گفتگو کر کے لکھتا ہوں میں، زخم سے گفتگو کر کے لکھتا ہوں میں، درد گانے کو بھی حوصلہ چاہیے، درد گانے کو بھی حوصلہ چاہیے، آنسوؤں سے وضو کر کے لکھتا ہوں میں، آنسوؤں سے وضو کر کے لکھتا ہوں میں، اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، کوئی بڑی خواہش نہیں ہے صاحب، بس اتنا کہ اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، اپنی سانسوں میں آباد رکھنا مجھے، میں رہوں نہ رہوں یاد رکھنا مجھے، یاد رکھنا